अस्सलाम वालेकुम। वो बात सुने, वो मैंने आपसे एक सवाल किया था ना डॉक्टर जाकिर नाइक का। जी जी। कि उन्होंने कहा है कि बगैर वुज़ू के हम कुरान पाक छू सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आप मुझे बताएं ना, क्या ये दुरुस्त है या नहीं? क्या ये दुरुस्त है या नहीं? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नून टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल। आमरा साहिबा रावलपिंडी से ये जानना चाह रही हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने जो बयान दिया है कि कुरान करीम को बग़ैर वज़ू के छू कर पढ़ा जा सकता है, इसकी कितनी सच्चाई है, क्या ये दुरुस्त है या नहीं? इससे पहले कि मैं जवाब आपकी खिदमत में पेश करूं, इतना अर्ज़ कर देना चाहता हूं कि ये हमारा चैनल नया पौधा है। अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और यूट्यूब हमारी जो वीडियो देखते हैं उनके बारे में ये शिकायत करती है कि वो अक्सर लोग बेल आइकन भी नहीं दबाते और ऑल नोटिफिकेशन भी अलाउ नहीं करते, और मुझसे फिर शिकायत करते हैं कि आकिल साहब हमने आपको सवाल भेजा था, आपने जवाब नहीं दिया। मैं जवाब दे चुका होता हूं मोहतरम, आपने बेल आइकन नहीं दबाई, ऑल नोटिफिकेशन अलाउ नहीं किया, तो इत्तला आपको कौन देगा? इसलिए बेहद ज़रूरी है कि आप ऑल नोटिफिकेशन अलाउ करें और बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें सब्सक्राइब करने के बाद। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी तमाम तफासील हम लिख देते हैं, बराह करम उसे भी एक नज़र देख लिया करें और हमारे दूसरे चैनलों से भी जुड़ जाइए ताकि ये रिश्ता मजबूत से मजबूत होता रहे। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ये फरमा रहे हैं उस वीडियो में, सोशल मीडिया पर अगर आप देखेंगे, सर्च करेंगे यूट्यूब पर आपको वो मिल जाएगी। उन्होंने बताया है कि कुरान करीम में ला यमस्सुहु इल्लल मुत्तहहरून जो सूरह वाक़िआ की आयत है, इससे मुराद कुरान करीम की ममानियत नहीं है, वो इंसानों के लिए नहीं है, बल्कि उसके लौह महफूज में जो कुरान करीम महफूज है वहाँ इस बात पे तमाम उलमा का इत्तिफाक है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका तज़किरा इस आयत में कर रहा है। और उनका मौक़िफ़ ये है कि कुरान और हदीस में कोई भी ऐसी दलील मौजूद नहीं है जो कि मुसलमान को कुरान करीम को पढ़ने से रोकती हो या उसको मुसहफ़ को छूने से मना करती हो कि आप वज़ू होंगे तभी आप छू पाएंगे इसको। इस सिलसिले में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने भी ये फरमाया है कि उलमा के दरमियान इख्तिलाफ है। जी हाँ, बिल्कुल इख्तिलाफ है। अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने भी इस सिलसिले में यही मौक़िफ़ इख्तियार किया है जो डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का है कि मुसहफ़ को छूकर पढ़ने के लिए वज़ू शर्त नहीं है, बल्कि डॉक्टर जाकिर नाइक और या अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाह अलैह का मौक़िफ़ तो उससे और आगे, वो ये भी कहते हैं, क्योंकि खातून का सवाल है, उनका मौक़िफ़ ये है कि हाइज़ा औरत भी छूकर कुरान करीम पढ़ सकती है, क्योंकि सरीह तौर पर ममानियत की कोई दलील नहीं है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हज से हो गई और हज के सफ़र में थी तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था कि तमाम काम करो सिवाय बैतुल्लाह के तवाफ़ के। तो अल्लामा अलबानी और हमारे यहाँ क़ारी खलीलुर रहमान जावेद और शेख किफ़ायतुल्लाह सनाबली हफ़िज़हुमुल्लाह, वो इस सिलसिले में उनका मौक़िफ़ ये है कि आप ख़वातीन ख़ास तौर पर कुरान करीम को इवन हैज़ के दिनों में भी छू कर कुरान करीम पढ़ सकती हैं। लेकिन सवाल ये नहीं है, ये तो ज़िम्नन बात आ गई है, सवाल ये है कि क्या कुरान करीम के लिए जब हम और आप पढ़ते हैं तो वज़ू शर्त है? इस सिलसिले में अहले इल्म का इख्तिलाफ है। शेख इब्न बाज़, शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन की आवाज़ तो मैं आपको सुनवाऊँगा, लेकिन शेख सालेह अल फौज़ान, डॉक्टर साद अल खसरान वग़ैरह वो ये कहते हैं कि बेहतर और अफजल ये है कि एक मुसलमान वज़ू के साथ ही कुरान करीम पढ़े, और ये उसके लिए जायज़ नहीं है कि वो वज़ू के बग़ैर कुरान करीम को छुए। लेकिन शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन का मौक़िफ़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। يقول في رسالته هل يجوز نص المصحف وقراءة القرآن منه وكذلك यहाँ यही पूछा जा रहा है कि कुरान करीम को बगैर वज़ू के पढ़ा जा सकता है, छुआ जा सकता है या नहीं? अम्मा क़राअतुल क़ुरआन बिदून मस, जो उसको छू कर मुसहफ़ को पढ़ना बगैर वज़ू के, उसके लिए फला बास बिहा, कोई हरज नहीं है। यहाँ एक आदमी के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो हाफ़िज़ अपने जो मेमोरी में उसके कुरान करीम है उसको पढ़ने के लिए वज़ू शर्त नहीं है, लेकिन अगर वज़ू कर लेता है तो ये अकमल और अफजल है।
وہ اما مس المصحف، یہاں قرآن کریم کو چھو کر تلاوت کی بات کی جا رہی ہے، بدون وضو، بغیر وضو کے قرآن کریم کو چھو کر پڑھنا۔ الصحیح انہ جائز، شیخ فرما رہے ہیں کہ صحیح بات یہی ہے کہ جائز ہے، ولیکن لا ينبغی ان یمس، لیکن کراہیت کے ساتھ شیخ فرما رہے ہیں کہ یہ میں مناسب نہیں سمجھتا کہ ایک آدمی بغیر وضو کے قرآن کریم کو چھوئے، الا بوضو، وضو اگر کر کے قرآن کریم کو چھوتا ہے اور پڑھتا ہے یہ اس کے لیے افضل اور اکمل اور اتم ہے۔ یہاں بہت سے اہل علم کا موقف یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ وہ حرمت کے قائل ہیں کہ آپ اگر بغیر وضو کے قرآن کو چھوئیں گے تو یہ حرمت کے قائلین کا موقف ہے۔ یہاں اس قرآن کریم کی جو آیت ہے سورہ واقعہ کی، اس سے استدلال لیا جاتا ہے انہ لقرآن کریم لا یمسہ الا المطہرون، اور عمر بن حزم کی روایت بھی پیش کی جاتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یمن کے لیے وہ آپ نے خط اپنا بھیجا تھا، تحریر بھیجی تھی، لا یمس القرآن الا طاہر، تو قرآن کریم کو ایک طاہر ہی چھو سکتا ہے۔ تو یہاں شیخ یہ فرما رہے ہیں یہاں نہ ہی قرآن کریم میں اس بات کی صراحت موجود ہے اور نہ ہی حدیث میں اس بات کی صراحت۔ پہلی بات تو یہ کہ یہ حدیث علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ اور شیخ خالد المصلح نے بھی اس کو کہا کہ یہ حدیث بہت سے اہل علم کے نزدیک ضعیف ہے، لیکن لوگ اس کو چونکہ علماء اس کو تسلیم کرتے ہیں اور ائمہ اربعہ کا اس پر اجماع ہے تو اس کو علماء کی قبولیت اس حدیث پر ہے۔ تو ڈاکٹر خالد المصلح نے بھی یہی فرمایا۔ ڈاکٹر سعد الخسران یہ کہتے ہیں کہ اگر بچہ قرآن کریم پڑھ رہا ہے اور اسکول میں یا مدرسے میں ہے اور وہ بغیر وضو اس کا ٹوٹ گیا ہے تو اس کے لیے وضو شرط نہیں ہے، وہ پڑھ سکتا ہے، لیکن افضل یہ ہے کہ وہ میموری یا تو موبائل سے پڑھ لے یا کسی گلوز وغیرہ جیسے عورتیں حیض کی حالت میں پڑھتی ہیں یا پھر رومال وغیرہ سے صفحے پلٹ لے، یہ اس کے لیے بہتر ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہوا ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا جو موقف ہے وہی موقف علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ وضو کے لیے قرآن کریم کو پڑھنا وضو شرط نہیں ہے، بلکہ وضو کے لیے جو شرط اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی اس کا ذکر کیا ہے کہ نماز کے لیے اللہ تعالیٰ نے وضو کے لیے شرط کی ہے۔ تو آپ اور ہم، یہ ہمارے پاس اختیار ہے کہ ائمہ کے دونوں اقوال ہمارے پاس موجود ہیں۔ ایک موقف یہ ہے جمہور اہل علم کا کہ اس کو چھوئیں تو وضو کی حالت میں چھوئیں، اور دوسرے اہل علم کا موقف یہ ہے کہ اسے بغیر وضو کی حالت میں بھی چھوا جا سکتا ہے۔ میری شخصی جو کیفیت ہے، چونکہ میں نے آج سے تقریباً 20-25 سال پہلے ہماری جماعت کے عالم ہیں، اب تو اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے، ان کا انتقال ہو گیا، شیخ عبدالوہاب خلجی رحمۃ اللہ علیہ، ان سے میں نے پوچھا تھا تو انہوں نے کہا کہ مدینہ منورہ کے ہمارے اساتذہ بہت سارے اس بات کے قائلین ہیں کہ وضو کے بغیر قرآن کریم کو چھو کر پڑھا جا سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین شیخ عبدالوہاب خلجی رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کو جنت کا باغ بنائے، اور علامہ البانی ہیں، شیخ محمد بن صالح العثیمین ہیں، شیخ ابن باز ہیں، ان تمام سے اللہ رب العالمین راضی ہو جائے، اور جو لوگ زندہ ہیں علماء، ڈاکٹر ذاکر نائک حفظہ اللہ ہوں یا دوسرے علماء ہوں، اللہ رب العالمین انہیں دین کی خدمت کرنے کی مزید توفیق عطا فرمائے۔ دونوں موقف آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں، مجھے امید ہے کہ وضاحت ہو گئی ہوگی۔ میری شخصی رائے میں جو میرا موقف ہے، میں بغیر قرآن کریم کو وضو کیے الحمدللہ پڑھ لیتا ہوں چھو کر بھی، یہ میری اپنی ذاتی رائے ہے، یہ میرا اپنا عمل ہے، ذاتی عمل ہے، وہ حجت آپ کے لیے نہیں ہو سکتی، اور یہ اہل علم کا ایک موقف ہے،
میں سمجھتا ہوں کہ آپ تک جو میں میسج ہماری بہن جاننا چاہ رہی تھی اس کی وضاحت ہو گئی ہوگی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پلیز وہ لوگ جو کہ ہمارے چینل کو جوائن ممبرشپ کے ذریعے سپورٹ کرتے تھے, ڈسکرپشن باکس میں پیٹرین ویب سائٹ موجود ہے, وہ اس کے ذریعے ہمیں اپنی کنٹریبیوشن یا سپورٹ جاری اور ساری رکھیں. اور اگر آپ پیٹرین پر نہیں آپ بھیج سکتے تو مجھے میسج کر دیں, میں اور دوسرے طریقے سے آپ کو انشاءاللہ تعالی بتانے کی کوشش کروں گا جب تک کہ جوائن ممبرشپ کے دروازے گوگل ہمارے لیے نہیں کھول دیتا. شکریہ. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین كفروا اولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.